बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। स्पेशल टीवी से कौमी मालूमात के साथ मैं हूँ सानिया बुखारी। लाहौर कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का कहना है कि हमारा मुतालबा हुकूमत बनाना नहीं बल्कि हम अपने साथ होने वाली नाइंसाफियों और जुल्म पर दूध का दूध और पानी का पानी चाहते हैं। नून लीग के पार्लिमानी बोर्ड के इजलास से खिताब करते हुए नवाज शरीफ का कहना था कि कई जख्म ऐसे होते हैं जो कभी भरते नहीं, लेकिन हमने कभी सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। उनका कहना था, हमारी कोशिश है कि पाकिस्तान को इस गर्दाब से बाहर निकाला जाए। मुल्क के लिए कुछ करने की नीयत लेकर मैदान में आए हैं। सियासत के मैदान में जोश व जज्बे के साथ एक प्रोग्राम लेकर आएंगे। लाहौर एहतसाब अदालत ने वज़ीर आज़म के मशीर आहद चीमा को आमदन से ज़ायद असासाजात रेफरेंस से बरी कर दिया। लाहौर की एहतसाब अदालत के जज मलिक अली जुल्करनैन ने आहद चीमा की बरीयत का महफूज फैसला सुनाया, जिसमें अदालत ने उन्हें नैब रेफरेंस से बरी कर दिया। नैब लाहौर ने आहद चीमा के खिलाफ 2018 में आमदन से ज़ायद असासों का रेफरेंस दायर किया था। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का गुजरांवाला एक्सप्रेस वे का तफसीली दौरा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने लाहौर सियालकोट मोटरवे के साथ गुजरांवाला को लिंक करने वाले ज़ेरे तमीर 2 रोया सड़क के प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का जायजा लिया। वज़ीर आला ने 15.2 किलोमीटर तवील 2 रोया कैरिज वे का वहांडो इंटरचेंज से बेनज़ीर चौक तक पूरे प्रोजेक्ट का मुआयना किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने मंसूबे पर जारी तामीराती सरगर्मियों का तफसीली मुशाहिदा किया। GT रोड पर एक फ्लाई ओवर प्रोजेक्ट का ऐलान किया। उनका मज़ीद कहना था कि अगले माह तक ये मंसूबा इंशाल्लाह 100% मुकम्मल कर लिया जाएगा, जिससे हज़ारों मुसाफिरों को आरामदाह सफ़र की सहूलियात हासिल हो सकेंगी। हम क्या कर सकते हैं? हम ये कर सकते थे, आपको एक पोर्शन कर देते या पूरा कर देते। OPD खुला हुआ है, बाकी सारा का सारा हमने शिफ्ट कर दिया हुआ है, तो हम पूरा करके दे रहे हैं और जितना जल्द हो सकता है करके दे रहे हैं। आपको ये भी नहीं कि हम कह रहे कि 1 साल के लिए। हमने बैनर्स भी लगाए हैं हॉस्पिटल में हर जगह पे, और लोगों से माजरत ख्वाह हैं कि उस तकलीफ़ के लिए जो उनको वक्ती तौर पे हो रही है, लेकिन आप उसका ये इमेजिन करें कि उसका लॉन्ग टर्म आपको कितना फ़ायदा। आपका हॉस्पिटल ब्रांड न्यू होने जा रहा है और 4 फरवरी उसकी डेडलाइन है। इंशाल्लाह 4 फरवरी को आपको कंप्लीट करके हैंड ओवर करेंगे। तो वो हॉस्पिटल की आप मेरे साथ 10 दफ़ा आप लोगों ने भी उस हॉस्पिटल की हालत देखी थी। वो इतनी बुरी हालत में था कि बंदा देख के परेशान हो जाता था। तो जो मेयो हॉस्पिटल का डिज़ाइन बनाया है, यानी जो अंदर टाइल मेयो में लग रही है, वो यहाँ पे लग रही है, और इंशाल्लाह ताला वो आपको बहुत बेहतर हालत में लगे प्लान किए हैं। लेकिन उसमें फिर सारे के सारे सरकारी स्कूल होंगे पूरे पंजाब के। उसके ऊपर हम ऑलरेडी काम कर रहे हैं, कुछ पैसे भी निकाल रहे हैं। तो वो तो DPS का देखें, DPS इस टाइम पे आपका हाई स्टैंडर्ड स्कूल है, ठीक है। उसमें गरीब अमीर हर एक का बच्चा पढ़ सकता है। फ़ीस उसकी इतनी कम है कि आपके प्राइवेट स्कूलों से आधी से भी आधी फ़ीस है। ये मेरे ख्याल है गुजरांवाले के लिए DPS स्कूल ब्लेसिंग है कि उसमें एक सफ़ेद पोश आदमी अपने बच्चे पढ़ा सकता है। और मेरा ख्याल है हमें इस तरह के स्कूलों को प्रमोट ज़रूर करना चाहिए। हम गवर्नमेंट स्कूल के साथ उसका कंपैरिजन इसलिए नहीं कर सकते कि ये बिल्कुल फ़र्क चीज़ है। और जो मैं उस दिन वहाँ देख के आया हूँ, DPS स्कूल का स्टैंडर्ड भी बहुत अच्छा है, और मैं समझता हूँ कि DPS को जितना मुमकिन हो, मैं 25 रूम्स क्या उसके अलावा भी कोई चीज़ उनको प्रमोट करने के लिए करी तो मैं ज़रूर। चीफ एग्जेक्टिव लेस्को इंजीनियर शाहिद हैदर की ज़ेरे क़यादत रीजन भर में जारी इंसदाद बिजली चोरी मुहिम को 90 रोज़ मुकम्मल। 90 रोज़ से जारी मुहिम के 33,763 मुलजिमान बिजली चोरी में मुलविस पाए गए। मुलजिमान के खिलाफ FIR की दरख्वास्त जमा करवा दी गई। अब तक की कार्रवाइयों में 15,744 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। बिजली चोरों को अब तक 5,60,89,884 यूनिट्स चार्ज किए गए। तमाम कनेक्शन को मुनक़ता करके 3,74,703 यूनिट्स डिडक्शन बिल की मदद में चार्ज किए। लेस्को के तरसीली निज़ाम की मजबूती और सिस्टम की अपग्रेडेशन से मुतल्लिक O&M T&G डिपार्टमेंट की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। ट्रांसमिशन लाइन और ट्रांसफार्मर्स पर इंतहाई अहम खराबियों की निशानदही और इनका तदारक कंट्रोल रूम और इसमें मौजूद पैनल्स की सफाई की गई। तर्जुमान लेस्को का कहना था कि सिस्टम की बेहतरी के लिए काम जारी है, जिस पर लेस्को इंतजामिया तमाम फील्ड स्टाफ की कारकर्दगी को सराहती है। लेस्को सिस्टम को दरपेश तमाम रुकावटें ख़त्म करने के लिए अपने टारगेट पर भरपूर तरीके से काम में मसरूफ़ अमल है। फैसलाबाद में रेलवे रोड भुट्टो कॉलोनी में तशद्दुद करने वाले गला घोंट कर नौजवान शख्स को कत्ल कर दिया गया। लाश को फसलों में फेंककर आग लगाकर मुलजिमान फरार। कत्ल होने वाले नौजवान अली रजा की उम्र 22 साल थी। पुलिस ने लाश को अपने कब्जा में लेकर कार्रवाई का आगाज कर दिया।
घोटकी के करीब कराची से पंजाब जाने वाली ग्रीन लाइन ट्रेन मस्ता से टकरा गई। हादसे में मस्ता ड्राइवर जाम भाग, 2 अफराद जख्मी हो गए। जाम भाग ड्राइवर की लाश घोटकी अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। डीएस रेलवे अरफानुल हक के मुताबिक हादसा मस्ता ड्राइवर की गफलत की वजह से पेश आया। हादसे के बायस ट्रेन के इंजन को भी शदीद नुकसान पहुंचा। दूसरी जानिब गेपको के बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन के 91 रोज ऑपरेशन जारी। मजीद 29 बिजली चोर पकड़े गए। 14,85,000 रुपए के जुर्माने आयद कर दिए गए। अब तक के पकड़े जाने वालों की तादाद 3,604 हो गई। तमाम बिजली चोरों को 27 करोड़ 38 लाख रुपए के जुर्माने किए गए। पकड़े जाने वालों में 129 ज़रई, 20 सनती, 122 कमर्शियल और 3,333 घरेलू सार्फिन थे। DIGP लाड़काना नासिर आफ्ताब ने अपने दफ्तर में पुलिस अफसरानों एहलकार को अर्दली रूम किया। अर्दली रूम में पेश होने वाले तमाम एहलकार के मसाइल, सजाओं, छुट्टी समेत दीगर मसाइल सुने और इनके हल के लिए फौरी इक़दामात जारी किए। अर्दली रूम में टोटल 126 पुलिस अफसरानों जवान पेश हुए। 5 पुलिस अफसरानों जवान की बरतरफी ख़त्म करके नौकरियों पर बहाल किया गया। इंस्पेक्टर कमरुद्दीन मजारी की मेजर पनिशमेंट ख़त्म करके माइनर पनिशमेंट कर दी गई। 117 पुलिस अफसरानों एहलकार को ट्रांसफ़र कर दिया गया। एक लेडी सब इंस्पेक्टर की छुट्टी, एक कांस्टेबल को जबरी रिटायर्ड और एक एहलकार की इंक्वायरी के अहकाम जारी कर दिए। कनकोट में मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन की जानिब से फ़लस्तीन में इसराइली फ़ौजी बर्बरियत के खिलाफ प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा और इसराइल और अमेरिका के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। इस हवाले से मुजाहिरीन ने खिताब करते हुए कहा कि इसराइल का फ़लस्तीन पर नाजायज़ रियासत कायम करने के लिए गासिबाना कब्ज़ा है जो आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है। नाजायज़ यहूदी रियासत फ़लस्तीन पर रोज़ाना बमबारी करके मासूम बच्चों और ख़वातीन को शहीद कर रहे हैं। हमारा मुतालबा है कि आलमी बरादरी इसराइली जारकियत ख़त्म करने और फ़लस्तीन को आज़ाद करने के लिए अपना किरदार अदा करें। तलोई तहसील के प्राइमरी स्कूल KT मीर मोहम्मद में सकाफ़ती दिन भरपूर जोश व जज्बे से मनाया गया। सकाफ़ती तकरीब का अनवान एक सिंधी सकाफ़त और सकाफ़ती तकरीब के हवाले से मुनक्किद की जाने वाली तकरीब में उस्ताज़ा कराम का कहना था कि स्कूल की इमारत, फर्नीचर और ज़रूरी सहूलियात न होने की वजह से तुलबा को तकलीफ़ों का सामना करना पड़ रहा है। उस्ताज़ा कराम और तुलबा ने हुकूमत सिंध और आला हुकाम से स्कूल की इमारत, फर्नीचर और दीगर ज़रूरी सहूलियात का मुतालबा कर दिया। गवर्नमेंट हाई स्कूल जरवार के उस्ताज़ा की जानिब से सकाफ़ती मेला मनाने पर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर का नोटिस 3 दिन में वजाहत तलब कर ली। तकरीब के दौरान सिंधी तरानी और बाज़ तकरीर खिलाफ कानून होने पर नोटिस जारी किया गया। स्कूल में खिलाफ कानून तकरीर और तराने पढ़ाए जाते हैं जो काबिल कबूल नहीं हैं। सजावल में माजूर अफराद की तालीम और फलाह बहबूद के लिए सिंध हुकूमत और निजी शराकत अदारे के तहत कायम मोड़ो सेंटर में 3 साल तक तालीम और तरबियत हासिल करने वाले माजूर तुलबा की ग्रेजुएशन तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में मेहमान खास SSP सजावल शहीला कुरैशी, नेवल कमांडो जवाद हैदर ख्वाजा ने तरबियत हासिल करने वाले तुलबा को इनामात और सर्टिफिकेट्स दिए और खिताब करते हुए मोड़ो सेंटर में ज़ेर तरबियत तुलबा को सिलाई मशीनें और दीगर दस्तकारी फ्राहम की गई। कि अगर हम अपनी औरत ज़ात को, अपने डिसेबल लोगों को, अपने जवानों को, मर्दों को और सारे लोगों को साथ लेके चलेंगे तो कौम फिर तरक्की कर सकती है। तरक्की इसी तरह से कौम के अंदर होती है कि जब कौम सारी की सारे मिलजुल के इस मुल्क के लिए कोई खिदमत करें, मिलजुल के मुल्क को आगे लेके चलें, उसको तरक्की की बुनियाद बना सकें। अशरफुल मखलूक़ात है, तो मैं समझती हूँ कि नाउ PDP जो जॉब कर रहा है, जो एक कम्युनिटी सर्विसेज रेंडर कर रहा है, वो बहुत ही ज़्यादा काबिल सताइश है। और यहाँ पर मौजूद टीम एक डेडिकेशन के साथ सुजावल ज़िले के अंदर और कराची के अंदर जो नाउ PDP काम कर रही है वो बहुत ज़्यादा तारीफ़ के लायक है। आज इस तकरीब का जो मकसद है और यहाँ पे बच्चों को रिकग्नाइज़ करना और उन लोगों को कि जिन्होंने यहाँ पे नाउ PDP के पास अपने आप को इनरोल करा के और यहाँ पे हमारे पास ट्रेनिंग्स ली। अच्छा, हम नाउ PDP जैसे कि आपको पता है कि हम माजूरी के लिए काम करते हैं। हम चाहते हैं कि नाउ PDP जैसे मुर्रो मरकज़ है, इस जैसे कई और सेंटर्स सिंध में और क्रिएट करें। हम अपनी मदद
اور حکومت کی مدد اور جتنے بھی نجی ادارے ان کی مدد سے یہاں پہ سینٹر آف ایکسلنس فار ڈسیبلٹی انکلوژن، یعنی کہ وہ ادارے کے جہاں ڈسیبلٹی کو کمپلیٹ ایک ایکو سسٹم دیا جائے، وہ ہم بنانا چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ اس میں ہم گامزن ہیں، اور حکومت کا، نجی اداروں کا، سب کا بہت بہت شکریہ۔ کراچی پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا 100 انڈیکس 1400 سے زائد پوائنٹس کے اضافے کے بعد 66,000 کی بلند ترین سطح کو عبور کر گیا۔ آج کاروباری ہفتے کے آخری روز کے آغاز سے ہی مارکیٹ میں مثبت رجحان دیکھنے کو آیا۔ ایک موقع پر 100 انڈیکس 1436 پوائنٹس اضافے سے 66,155 پر ٹریڈ کرتا دیکھا گیا۔ تحریک پاکستان کے سرکردہ رکن پروفیسر حکیم عنایت اللہ نسیم سہروردی کی 29ویں برسی آج پورے عقیدت و احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ وہ ہمہ جہت اور ہمہ صف شخصیت کے مالک تھے۔ ان کا شمار ان طلبہ میں ہوتا ہے جنہوں نے قائد اعظم کی علی گڑھ آمد پر ان کی بگی کو اپنے کاندھوں پر اٹھا لیا تھا۔ حکیم عنایت اللہ نسیم سودھروی نے تحریک پاکستان اور پھر تعمیر پاکستان کے لیے شب و روز کام کیا اور علمی، ادبی، طبی اور سیاسی میدانوں میں اپنی خدمات سر انجام دیں۔ حکیم عنایت اللہ نسیم سودھروی 11 ستمبر 1911 کو وزیر آباد کے تاریخی اور مردم خیز قصبہ سودھرا میں پیدا ہوئے۔ ابتدائی تعلیم کے بعد علی گڑھ مسلم یونیورسٹی چلے گئے اور وہاں پر ملی سرگرمیوں میں پیش رہے۔ آل انڈیا مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے تاسیسی اجلاس میں بھی شریک ہوئے۔ انہوں نے بابۂ صحافت مولانا ظفر علی خان کے تحریک پاکستان میں بھرپور کردار ادا کیا اور تحریک ختم نبوت میں بھی نظر زنداں ہوئے۔ علامہ اقبال اور قائد اعظم سے بھی ملاقاتوں کا شرف رہا۔ حکومت کی جانب سے حکیم عنایت اللہ نسیم سودھروی کو تحریک پاکستان گولڈ میڈل سے بھی نوازا گیا۔ غالب ندیم دوست سے آتی ہے بوئے دوست، اس مصرعے کا اطلاق حکیم عنایت اللہ نسیم سودھروی صاحب پر ہوتا ہے، اس طرح کہ انہوں نے عمر بھر مولانا ظفر علی خان کے ساتھ عقیدت اور محبت کے رشتے کو نبھایا۔ وہ ایک طالب علم لیڈر کے طور پر، طبیہ ایسوسی ایشن کے ایک عہدیدار کے طور پر اور ایک مصنف کے طور پر ہمیشہ مولانا ظفر علی خان کے ذکر کو زندہ اور تابندہ رکھنے میں مصروف رہے۔ انہوں نے تقریباتی سطح پر، مقالہ نگاری کی سطح پر اور پھر آخر میں ایک ضخیم تصنیف کی صورت میں آنے والی نسلوں کو مولانا ظفر علی خان اور ان کے خدمات اور ان کی صحافت اور ان کے اخبار سے متعارف کروانے کا فریضہ انجام دیا۔ حکیم عنایت اللہ نسیم سودھروی صاحب کو یاد کرنے کا مطلب اپنی تہذیبی روایت سے منسلک ہونا ہے۔ میں حکیم راحت نسیم سودھروی صاحب کی اس کاوش کو نہایت قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں کہ وہ اپنے نیک نام والد کی یاد کو زندہ رکھے ہوئے ہیں، اور ہم حکیم راحت نسیم سودھروی صاحب کے ذریعے سے حکیم عنایت اللہ نسیم سودھروی صاحب اور ان کے توسط سے مولانا ظفر علی خان کو یاد کرتے ہیں، جنہوں نے اپنی شاعری میں بھی حکیم صاحب کا ذکر کیا۔ کوئی کہہ دے نسیم سے جا کر، کیا ملا عرض مدعا کر کے، بات بھی کوئی التجا کر کے۔ یہ مولانا ظفر علی خان کی ایک نظم کا حصہ ہے۔ عنایت اللہ نسیم سودھروی 20ویں صدی میں آپ کا نام عروج پر رہا ہے۔ 19ویں صدی نے بڑے لوگ پیدا کیے، 20ویں صدی انہیں کھا گئی۔ حکیم عنایت اللہ نسیم سودھروی کا نسل نو پر سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ انہوں نے حریت فکر انسانی کے جتنے بڑے بڑے نقیب جو تھے، ان کے افکار و نظریات کو پوری دل جمی کے ساتھ جو ہے وہ اس کا ابلاغ کیا اور نسل نو کو بتایا کہ پاکستان کے اصول میں جن جلیل القدر ہیروز نے اپنا کردار ادا کیا، ان میں مولانا ظفر علی خان، مولانا محمد علی جوہر، علی برادران، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے انگریز کو اس دھرتی سے نکال کر ہمیں آزادی کی نعمت سے ہمکنار کیا۔ حکیم نسیم سودھروی گفتگو ترازی میں آپ کا مثیل ملنا مشکل ہے۔ آپ اس غیر گزرے دور میں اچھے وقتوں کی ایک حسین و جمیل نشانی تھے۔ آپ سکوت و شگفتگی کا ایک حسین امتزاج تھے۔ میں نے انہیں اکثر کوہستانی وقار کی طرح خاموش دیکھا ہے،
لیکن جب وہ بولتے تھے تو یقین یہ موتی رولتے تھے، یوں محسوس ہوتا تھا کہ کوئی مہجبی خرام ناز سے گل کترتی جا رہی ہو۔ انسان کا جی چاہتا تھا کہ وہ آپ پر سوالات کرتا چلا جائے اور آپ یوں ہی گل افشانی گفتار میں مصروف رہے۔ آپ خطابت کے شہنشاہ اور تحریر و تقریر دونوں میں یکساں قدرت رکھتے تھے۔ اتنا قادر الکلام شاعر، ادیب، حکیم عنایت اللہ نسیم سودروی آج 21ویں صدی میں آپ چراغ رخ زیبا لے کر ڈھونڈنے نکلو گے نہ مل سکے گا۔ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت فرمائے، آسماں ان کی لحد پہ شبنم افشانی کرے، سبزۂ نورستہ اس گھر کی نگہبانی کرے۔ حکیم صاحب اور میری ذاتی نیازمندی 1970 میں شروع ہوئی، جب میں نے اپنی والد کے وفات کے بعد قومی اسمبلی کا الیکشن مسلم لیگ کے ٹکٹ پہ تحصیل وزیر آباد سے لڑا۔ انہوں نے نہ صرف میری حمایت کی بلکہ میری رہنمائی بھی کی، اور اس علاقے میں جہاں بھی جاتا تھا عموماً حکیم صاحب میرے ساتھ ہوا کرتے تھے۔ یہ ان کا کوئی پہلا الیکشن نہیں تھا۔ انہوں نے سن 46 میں میرے والد کا مسلم لیگ پہ ٹکٹ پہ جب وہ لڑے اس علاقے سے، تو سن 46 کے الیکشن میں ان کی حمایت کی، اور اس کے بعد بھی جتنے الیکشن بھی میرے والد نے لڑے حکیم صاحب ان کے ساتھ ہوتے تھے۔ محترمہ فاطمہ جناح کا الیکشن آیا تو اس میں بھی بھرپور حصہ لیا اور ان کی بھرپور مدد کی محترمہ فاطمہ جناح کی۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حکیم صاحب ایک سچے مسلم لیگی تھے، جن کی وہ ذہنی کیفیت تھی جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہر مسلم لیگی کی ہونی چاہیے۔ وہ قائد اعظم کے ساتھ بھی ان کی نیازمندی تھی، ان سے ملاقات تھی، اور علامہ اقبال کے ساتھ بھی ان کی ملاقاتیں تھیں، اور علی گڑھ میں جب قائد اعظم تشریف لے کے گئے پہلی دفعہ تو یہ اس گروپ میں تھے جنہوں نے ان کی بگی کو اٹھا کے اور قائد اعظم کو آگے لے کے گئے۔ اور بھی بہت سی ان کی جو مثلاً جب یہ ختم نبوت کا جو موومنٹ آئی تو اس میں بھی انہوں نے بھرپور حصہ لیا، بلکہ ان کو کچھ دنوں کے لیے کچھ دیر کے لیے قید کی جو زحمت ہے وہ بھی اٹھانی پڑی، اور اسی کے نتیجے میں جب بالآخر قادیانیوں کو اقلیت ڈکلیئر کیا گیا تو سارے سودرے نے یہ فیصلہ کیا کہ اس جمعے پہ جو خطبہ ہے وہ حکیم صاحب دیں گے، تو اس لحاظ سے ان کو آپ خطیب بھی کہہ سکتے ہیں۔ باقی ان کی جو اصل کریڈٹ جو ان کا ہے، انہوں نے شاعری بھی کی ہے، انہوں نے قائد اعظم پہ بھی کتابیں لکھی ہیں، انہوں نے اسلام پہ بھی کتابیں لکھی ہیں۔ مقصد ہے کہ یہ ایک کمپلیٹ پولیٹیکل ورکر تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ مصنف بھی تھے، خطیب بھی تھے، اور ان کی اس علاقے میں جتنی عزت تھی میں نے دیکھا ہے، اور بہت کم لوگوں کی اتنی عزت ہوتی تھی۔ زمانہ گزر گیا کہ جب ہمہ جہت شخصیتیں ہوا کرتی تھیں، وہ شخصیتیں جو زندگی کے ہر شعبے پر محیط ہوا کرتی تھیں، جیسے عنایت اللہ نسیم سودروی صاحب تھے۔ یہ شخصیت یہ نہیں کہ اپنے شعبے میں، اپنے فن میں، اپنی ذات میں ہی مگن رہتی تھیں، بلکہ پورے معاشرے کو، پورے تہذیب کو اور ہر چیز کو بدلنا چاہتی تھی۔ اچھا، اللہ بھی ان کی تربیت کا انتظام کرتا تھا۔ دیکھنا یہ ہوتا تھا کہ کسی شخص کے مندوب کون ہیں، ان کی اگر تربیت ہوئی ہے تو کیسی ہوئی ہے، کہاں ہوئی ہے۔ اللہ نے ظفر علی خان کو کرم آباد میں انگریز نے اگر قید کر دیا، اسیر کر دیا، تو ساتھ ہی ان کا گاؤں تھا، حکیم صاحب ان کے پاس روز جاتے تھے، اور گویا اللہ نے ان کی تربیت کا انتظام کر، ان کی قید کرتی ان کی تربیت کا انتظام کر دیا۔ وہاں سے ہوتے ہوئے علی گڑھ کالج، پھر زندگی میں جو لوگ علی گڑھ میں کیا، انہوں نے علی گڑھ کی 3 شخصیت پہ لکھا، حسرت مانی، محمد علی جوہر، ظفر علی خان۔ جن 3 شخصیت کا انتخاب کیا وہ بتاتا ہے کہ ان کی ترجیحات کیا تھی۔ پھر تحریک پاکستان میں گویا اسی لیے انہوں نے حصہ لیا۔ پاکستان بننے کے بعد
بھی ان کی وابستگی کس شخصیت سے نہیں رہی. نوائے وقت مجید نظامی سے رہی, مراد نصر اللہ خان سے رہی, مولانا مودودی سے واسطہ رہا, مسلم لیگی رہے اور کام کرتے رہے, اور زندگی کے آخری مرحلے تک اپنے معاشرے کو بدلنے میں, اپنی سیاست کو بدلنے میں اور اپنے شعبے میں اس میں مہارت حاصل کرنے میں ہر طرح کے کام کرتے رہے. اور اللہ انہیں اس کی جزا دے. اب وہ زمانہ چلا گیا جب ایسے لوگ پیدا ہوا کرتے تھے جو زمانے کو بدلنا چاہتے تھے اور ان اصولوں کے مطابق بدلنا چاہتے تھے جو ہماری تہذیب اور ہماری معاشرت کے عین مطابق ہے, نہ کہ کوئی الٹ سلٹ طریقے کے ساتھ معاشرے کو خراب کرنا چاہتے ہوں. ان لوگوں کا ہمیں اب بھی انتظار ہے, وہ آئیں اور پاکستان کو اس نہج پر لے کے جائیں جس کا ہم نے خواب دیکھا. حکیم عنایت اللہ نسیم سہدروی ایک بلند پایہ طبیب، ادیب، شاعر اور مصنف تھے. ان کی قائد اعظم اور مولانا ظفر علی خان پر لکھی گئی کتابیں شہرۂ آفاق حیثیت رکھتی ہیں. حکیم عنایت اللہ نسیم سہدروی 9 دسمبر 1994 کو انتقال کر گئے. انہیں ان کے آباء و اجداد کے پہلو میں قبرستان ککے زیاں سہدرہ میں سپرد خاک کیا گیا. اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی. مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے اسپیشل ٹی وی.